अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। 27 फरवरी को 9वें रोजे जो शौहर है वो काम से कुछ पहले घर आ जाता है और इनका प्लान होता है कि मिलकर बैठकर इकट्ठे इफ्तार करेंगे और फिर खाना शाना बनाने के बाद दस्तरखान लगता है, बैठते हैं और मिलकर मियाँ बीवी इफ्तार करते हैं। तो खातून ने बर्तन उठाए, किचन में धोने लगी। इधर से शौहर जो है अपने कमरे में गया और जाकर टीवी देखने लगा। अब घर का जो मेन दरवाजा है वो खुला हुआ है, मेन गेट। बाहर से एक आदमी अंदर दाखिल होता है, सीधा किचन में मार। खातून वहीं पे गिर गई चूंकि उसके सीने पर लगी। किचन से निकला तो सीधा बेडरूम में टीवी देखते शौहर को मारी। उसके टांग पर लगी और फिर खुद वो भाग गया। आदमी ने शोर मचाया, चीखें मारी, आसपास से लोग इकट्ठे हो गए, हुजूम लग गया। 15 पर कॉल कर दी गई और पुलिस मौके पर पहुंच गई। सबसे पहले तो शौहर को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया ताकि फटाफट इसका इलाज शुरू हो। दूसरी तरफ खातून जो है वो तो चूंकि मौके पर ही जान भाग हो गई थी, उसको बकायदा प्रॉपरली कवर करके तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल शिफ्ट किया और फिर जनाब पुलिस वकुआ मामला थलात वाक़यात मालूमात लेने लगी। अच्छी खबर तहनीना शेख के पास ये है कि मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है जिसने चलाई। अब मैं आपको जो बताने लगी हूँ वो आप दिल थाम के जरा सुनिए। कातिल कौन था जो घर के अंदर दाखिल हुआ था? ये कातिल कोई गैर नहीं था, ये कातिल वो शख्स था जिसके साथ कलमे पढ़े और मौत तक के सफर का आगाज किया था, ये तहैया किया था, यानी शौहर। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि आप लोगों के ज़हन में होगा कि बाहर से कौन आया जिसने चलाई मारी। उसके तो अपनी टांग पे लगी हुई है, बिल्कुल लगी हुई है। अब ये क्या माजरा है मैं सब आपको बताऊंगी, वजह अनाद भी बताऊंगी, शौहर ने क्यों मारी ये भी बताऊंगी, अपनी टांग पे क्यों मारी ये भी बताऊंगी, ड्रामा क्यों किया ये भी बताऊंगी और कैसे कैसे किया, किस किस को साथ मिला के ये भी बताऊंगी। ये अफसोसनाक वाकया जिसकी डिटेल्स मैं आपको बताने जा रही हूँ ये है टोबा टेक सिंह का और गोजरा में ये पेश आया है। मोहम्मद नसीर हैं घर के सरबरा। इनके 2 बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा। अब जो बेटा है ना उसका नाम है तनवीर और वो बड़ा है। इसके बाद नंबर आता है बेटी का, वो छोटी है और उसका नाम है तानिया। तनवीर जो है वो शादीशुदा है, इसकी शादी कर दी गई है और जो तानिया है वो अभी तक अनमैरिड है। अब तानिया का रिश्ता तो डेफिनेटली फैमिली ने करना ही था, तो फैमिली जो है वो देखती थी, नजर भी रखती थी कि कोई अच्छा घराना मिले, कोई अच्छा घर हो, अच्छा लड़का हो तो शादी करते। हर वालिदैन देखते हैं। इसी मोहल्ले में एक ऐसा आदमी जो वालिद साहब के साथ यानी नसीर साहब के साथ बड़ा उठता बैठता था, बातचीत कर लेते थे, वो आदमी नसीर साहब को एक लड़के का रिश्ता बताता है। उस लड़के का नाम बताता है जी रहमान नाम का लड़का है, अच्छी फैमिली है, शरीफ है, कोई गंदी आदत बुरी आदत नहीं है, तो आपने अगर देखना है तो वहां कर दो। जैसी आपकी बेटी है तानिया वैसी मेरी भी है। ये बात बड़ी अच्छी लगती है नसीर साहब को, कहती चलो यार देखते हैं। फिर लड़की वालों ने लड़के वालों को देखा, सब कुछ पसंद आया, कुछ एतराज नहीं हुआ। लड़के वालों ने लड़की वालों को देखा और उनको भी सब बहुत अच्छे लगे और फाइनली दोनों ने एक दूसरे को कबूल किया, डेट्स रखी, शादी कर दी। जो तानिया है वो कुदरती तौर पर हुस्न की दौलत से माला माल, यानी अल्लाह ताला ने तानिया को बड़ा हुस्न दिया था, बहुत प्यारी। अगर हम तानिया की बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली रहमान की भी करेंगे। तो रहमान जो है वो थोड़ी सी सांवली रंगत का था, कोई बड़ी बात नहीं है, हमारे यहाँ मर्द होते ही सांवली रंगत के हैं, सारा दिन बाहर काम करना होता है। लेकिन जो रहमान था ना उसका किरदार, उसका मिजाज इंतहाई शकी था। तानिया को अक्सर औकात ये कहता होता था तुम इतनी खूबसूरत हो, इतनी प्यारी हो, कहाँ मैं कहाँ तुम, तुम्हारे वालिदैन ने रिश्ता कर कैसे दिया मेरे साथ। तानिया कहती क्या हो गया आपको, आप भी अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक है, प्यारे हैं, अल्लाह ने लिखा था मैं आपकी बीवी बन गई और मुझे तो आप बहुत पसंद है। अब जाहिर है वो एक बाकिरदार लड़की है, घर बसाने वाली है, ये शकी मिजाज आदमी कहते नहीं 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 ये बात नहीं है, कोई बात है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम किसी के साथ सेट थी और वहाँ कोई इशू बन गया तो तुम्हारे वालिदैन ने जल्दी जल्दी मेरे से रिश्ता कर दिया, चलो मुंडा तिलाब रहा है कर दो, कोई बात है तुम्हारे माजी में, मुझे वो जाननी है, बताओ मुझे। तानिया सड़ती कुर्ती और फिर इसको कहती ऐसा कुछ नहीं है, आप इस तरह क्यों सोचते रहते हैं, मेरे अब्बा ने आप लोगों के घर जाके आप लोगों को देखा, फाइनल किया और मुझे आके कहा कि ये नाम है लड़के का, मुझे पसंद है, लड़का यहाँ शादी करने लगे हैं तुम्हारी। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा जैसे आपको बेहतर लगे, क्योंकि हमारे यहाँ लड़कियां नहीं बोलती,
والدین رشتہ ڈھونڈتے ہیں کرتے ہیں اور لڑکیاں کہتی ہیں آمین، یہی میں نے کیا، آپ بتائیں میں نے کوئی غلط تو نہیں کیا. یہ جواب دیتی ہے تانیہ پیار پیار سے اپنے شوہر کو سمجھاتی ہے. خیر شوہر تو تھا کوئی شیطان، سن لیتا تھا، اثر کوئی نہیں ہوتا. اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ فون آتا ہے تو نمبر آپ کا بزی جاتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے فون آتا ہے تو آپ کا کال ہی نہیں ملتی ہے، کوئی ایرر ہوتا ہے، کوئی سگنلز کا ایشو ہوتا ہے. اسی طرح سے تانیہ کا نمبر جب کبھی بزی ہوا تو اس نے کیا کہا، اس سے باتیں کر رہی تھی فون پہ. کیا وہ اس عاشق سے کر رہی تھی جو شادی سے پہلے تھا کوئی تو بتا دو. اچھا چلو باہر سے نہیں، کوئی کزن ہوگا تمہارا، بتاؤ تو صحیح کون سا لڑکا ہے جس سے گپے مارتی ہو. ہر دفعہ اس کو بد کردار ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہتا تھا. وہ صفائیاں دیتی، یہ گند ڈالتا. ایک دن یہ آیا بغیر بتائے گھر، دروازے پر تالا لگا ہوئے. تانیہ کو فون کیا، کدھر ہو بھائی؟ تو میں بازار آئی ہوں، یہ بالکل ساتھ چھوٹے چھوٹے سے تھوڑا کام تھا، میں وہ کرنے آئی ہوں. میں دروازے پہ کھڑا ہوں تو تالا لگا ہوا ہے، کیا گھر بھی اپنے اجازت لے کے آنا ہوگا؟ شروع ہو گیا. کہتی میں ابھی پہنچ رہی ہوں، بات 2 منٹ میں آئی. فوراً گھر پہنچی، تالا کھولا، اندر گئی. اندر جاتے سار یہ شکی مزاج آدمی شروع، یہ مجھے جو کہہ رہی ہو کہ میں بازار گئی تھی، گئی کہاں تھی وہ جگہ بتاؤ. میں صحیح بتاؤں کہ ساتھ کے ساتھ ملاقات کرنے گئی تھی، کہیں ہوٹل چھوٹل میں تو نہیں گئی تھی. بیوی جو ہے وہ تنگ آ گئی. اس نے کہا آپ کس قسم کی باتیں کرتے ہیں، ہر ٹائم میں تنگ آ گئی ہوں. اس پر اس نے کہا اچھا تم تنگ آ گئی ہو، اور پھر پکڑ کر خوب پٹائی لگائی بیوی کی. اتنا مارا کہ بیچاری روتی رہ گئی، بلکتی رہ گئی. اس کے بعد جب غصہ نکل گیا سارا تو آرام سے اس کو چھوڑا اور گھر سے باہر جا کے دوستوں کے پاس گلی میں کھڑا ہو گیا. جیسے ہی آگے پیچھے ہوا فوراً موقع پاتے ہی اپنی ماں کے گھر چلے گئی اور جا کر اپنے باپ کو ساری بات رو رو کے بتائی کہ یہ دیکھے مجھے یہ مارا. منہ پہ بیچاری کے ہاتھ چھپے ہوئے تھے، انگلیوں کا نشان تھے، اتنا اس کو مارا تھا. باپ جو ہے وہ بڑے ہی کوآپریٹو ہے، بہت اچھے انسان. انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا بیٹا ہم نے آپ کی شادی کی ہے، ہم نے آپ کو بیچا نہیں ہے کہ جیسے مرضی مارو اس کو، یہ دیوار نہیں ہے جس کو ماری جائیں. بیٹھ جاؤ آرام سے ادھر، ہم بات کریں گے اس کے بڑوں سے، کوئی بات ہوگی فائنل پھر بھیجیں گے، ورنہ نہیں جانا. بیٹھ جاؤ، سو جاؤ، بلکہ تمہاری طبیعت خراب ہے. پین کلر وغیرہ دی، سلا دیا. رات گزر گئی. اگلے دن جناب اپنے خاندان کو لے کے پہنچے ہوئے، تائے چاچے. کیا ہے جی، وہ کل میں بڑا پریشان تھا باہر کی کسی بات پہ، اس لیے غصہ بیوی پہ نکلا ہے. پیار بھی تو کرتا ہوں، بیوی تو ہوتی ہے بہت قریب جس سے بندہ ہر بات کر لیتا، تو میں نے بھی کر لی، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. مجھے معاف کر دیں، مجھ سے ہو گیا، میں معافی چاہتا ہوں، آئندہ نہیں کروں گا. ترلے منتے، تائی چاچوں نے گارنٹیاں دی، صلح ہوئی، چلی گئی اپنے گھر. اب جناب 27 فروری کو یہ کام سے کچھ پہلے گھر آ گیا کہ ہم مل کر دونوں بیٹھ کر کھانا شانا کھائیں گے. دونوں نے مل کر افطاری کی. گھر کا دروازہ کھلا تھا، ایک آدمی اندر آیا اور آ کر اس نے کچن میں جا کے بیوی کو مارا، پھر شوہر کو مارا. اس کے کمرے میں جا کے جو کہ ٹی وی دیکھ رہا تھا اس کی ٹانگ پر لگی، تماشا لگا، شور شرابہ، ہجوم. 15 پر کال، نفری آ گئی. یہ میں نے آپ کو آغاز میں بتایا. پولیس آئی تو انہوں نے سب سے پہلے تو تانیہ کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل شفٹ کیا، اور پھر رحمان کو علاج معالجے کے لیے ایمرجنسی فٹافٹ لے کر گئے. اس کی طبیعت سنبھلی تو پولیس نے اسے اسٹیٹمنٹ لینے کی کوشش کی. ڈیفینیٹلی پولیس نے پوچھا کون آیا تھا، کون مار گیا. پولیس بڑی تیز ہوتی ہے، آپ نے جو کہانی گڑھ کے اس کو سنائی ہے اس کہانی میں جواب نظر آ رہے ہیں پولیس کو، اور ہمیں بھی، چونکہ کام جو کرتا ہے اس کو طریقہ کار پتا ہوتا ہے کہ یہ جو کہہ رہا ہے یہ بات سچی کہہ رہا ہے کہ جھوٹا وقوع بنا رہا ہے. تو جھوٹا وقوع تھا چونکہ. اب سنیے پولیس کہتی کس پر شک ہے آپ کو. کہتا ہے میرا کچھ دن پہلے جھگڑا ہوا تھا چنگی والوں سے. چنگی والے جو ہیں، جھگڑے کی وجہ سے مجھے لگتا ہے میرا کاروباری لین دین بھی تھا تھوڑے سے پیسوں کا، انہوں نے یہ کام ڈال دیا. پولیس کہتی ہے اچھا تو کام یہ جو ڈالا ہے یہ تو آپ کے ساتھ تھا نا، آپ کی بیوی سے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، تو بیوی کو کیوں مارا یہ مجھے نہیں پتا، یہ آپ لوگ تفتیش کر کے بتائیں کہ یہ کیوں ہوا. پولیس کہتی ٹھیک ہے بالکل بتائیں گے آپ کو. دروازہ کیسے کھولا گیا، کس نے کھولا؟ دروازہ تو پہلے کا کھلا تھا، وہ آدمی سیدھا اندر آ گیا تھا. پولیس نے کہا کہ وہ آدمی سیدھا اندر آ گیا اور سیدھا کچن میں بھی چلا گیا. چونگی والوں کو کیا پتا آپ کے گھر کے نقشے کا. تو یہ آئیں بائیں شائیں، باڈی لینگویج الٹی سیدھی، چہرہ، الفاظ اور باڈی لینگویج کوئی چیز میچ ہی کوئی نہیں کر رہی. پسینے ٹھنڈے، ماتھا بھرا ہوا ہے پسینوں سے. پولیس کا شک اور مضبوط ہوا چونکہ یہ جواب ہی نہ دے پایا، اور پھر روایتی انداز میں جب پوچھ گچھ کی تو اس نے پھر طوطے کی طرح کہانی سنائی. کیا سنیے. پولیس کو کہتا ہے کہ میری بیوی بہت خوبصورت تھی، لیکن میں بتاؤں آپ کو کہ بد کردار عورت تھی. کسی آدمی کے ساتھ اس کے
मरासिम थे। मैं बड़ा ही मना करता रहा हूँ, समझाता रहा हूँ, ये बाज नहीं आई। जैसे मैं बाहर निकलता ये पीछे से गप्पे मारती, कभी फोन पे कभी मुलाकातें करती, बद किरदार थी। मुझे बड़ा शर्मिंदगी का एहसास होता था, गैरत मेरी टटोलती थी मुझे बार बार, मेरा ज़मीर झंझोड़ता था। मैंने गैरत के नाम पे आगे इसको मार दी। पुलिस ने कहा फिर तुम्हारी टांग पे जो लगी वो क्या मामला है? तो कहता है कि पहले मैंने बीवी को मारी, खत्म, फिर मैंने अपनी टांग पे खुद मारी ताकि आप लोगों को पता ही ना चले कि मैंने ये काम डाला है और फिर मैं बच जाऊंगा। अच्छा, फिर ये है कि मैं सबको ये बताऊंगा और पुलिस को भी ये कहूंगा कि चुंगी वालों ने काम डाला है। यानी 2 in 1, बीवी को साइड पे कर दिया, मार दिया, दूसरी तरफ चूंकि शकी मिजाज था ना, और दूसरी तरफ पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे चुंगी वालों को और काम तमाम हो जाएगा। इसलिए मैंने ये प्लान बनाया था। कोई ऐसा शख्स नहीं है जो दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ, मैं ही तो था जिसने बीवी को अपनी खुद किया, जिससे मेरे जमीर को ठंड पड़ी कि हाँ भाई बद किरदार औरत थी, मैंने मार दी। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि थाना सिटी गोजरा है जहाँ पर मुकदमा दर्ज हुआ है, भाई मुदई बना है मोहम्मद तनवीर। 302 भी लगी है और 311 भी लगी है जो कि गैरत के नाम पर है। इंतहाई अफसोस के साथ ये बात मैं कर रही हूँ कि शायद मेरे इस मैसेज से, मेरे इस व्लॉग से, मेरी इस बात से 2-3 आदमी अगर सबक हासिल कर लें तो मेरा मकसद पूरा हो जाता है। वो ये है कि देखें, अपनी बहन का रिश्ता या निकाह जब उसका बाप या उसका भाई बीच में बैठ के करवाता है, वो पूछता है कि हाँ भाई तुम्हें कबूल है, आगे से कहा जाता है कबूल है, ये छोटी बात नहीं होती है। फिर उसको इज्जत दी जाती है ना, आप बहन बेटी आपकी इज्जत होती है, वो आपको दे देते हैं, ले भाई तू मालिक है इसका, ले जा, सजा सवार के देते हैं चूंकि अल्लाह का हुक्म है। और फिर पर्चे में नाम लिखवाना पड़े उसी बहनोई का तो टांगे तो कांपती हैं शरीफों की। सारी दुनिया अंधेर नगरी लगती है क्योंकि शरीफ होता है बाप और भाई। तो हर वो शख्स जो सुन रहा है इस व्लॉग को, खुदा का वास्ता है, ये जो गेमे शेमे डालते हैं ना किसी को मार के मेरा क्या पता लगना है किसी को, मैं तो बच जाऊंगा, मैं तो ये ड्रामा लगाऊंगा, यकीन माने कोई नहीं बचा। 302 हो और छुप जाए, पॉसिबल नहीं है। चीख चीख के सबूत बताते हैं कि पकड़ो हमें, हम है कातिल, हम है कातिल। दरवाजा खुला था, आदमी अंदर आया, उसने मार दी, मेरी टांग पे लगी, भी तेरे क्यों नहीं सीने पे लगी, यही सबूत होते हैं वो। तो हर वो शख्स जो ये समझता है ना कि बीवी को मार के मैं बहुत गैरतमंद साबित हो जाऊंगा, तो गैरत की आपकी उस टाइम मर गई थी जब आपकी जबान से ये निकला था कि तुम तो बड़ी खूबसूरत हो और कोई माजी में तुम्हारा चक्कर होगा। आपकी गैरत खत्म थी वहां पे। इज्जतदार आदमी अपने घर की औरत को ऐसे नहीं कहता, तौबा इस्तगफार। कहीं मसला भी हो तो उसको सुलझाता है, समझाता है, रोकता है। थैंक यू।